Assalamualaikum नाज़रीन और सामीन, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ CPDI पीस टॉक एंड आई एम योर होस्ट नौशीन खुरम। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों ममालिक दहाइयों से दहशतगर्दी की जद में, कभी काबुल पर हमले और कभी खैबर पख्तूनख्वा में धमाके, जिससे आम लोग और दोनों ममालिक की मईशत यकसा तौर पर मुतासर हो रहे हैं। दहशतगर्दी के इन वाक़यात ने जहां हज़ारों लोगों की जान ली है, वहीं पे दोनों ममालिक में एतमाद की फ़िज़ा को भी मुक़द्दर किया है। अभी हाल ही में 9 और 10 अक्टूबर 2025 की दरमियानी शब में मुबैना तौर पर पाकिस्तान ने काबुल में एक कंपाउंड पर एयर स्ट्राइक की है, जिसका हदफ पाकिस्तान तहरीके तालिबान का सरबराह नूर वली महसूद था। ये कार्रवाई एक ऐसे वक्त में भी हुई है जब खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में नुमाया इजाफा हुआ है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये है कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान तहरीके तालिबान के लिए महफूज पनाहगाह बन चुकी है, और जब काबुल की हुकूमत उसके लिए कोई कार्रवाई नहीं करेगी तो मजबूरन पाकिस्तान को अपनी सलामती के लिए खुद इक़दाम करने पड़ेंगे। दूसरी जानब अफगान अहकाम इन इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हैं और पाकिस्तान के इस इक़दाम को खुद मुख्तारी के खिलाफ एक इक़दाम करार देते हैं। हम आज की एपिसोड में इसी तनाज़ुर में बात करेंगे और देखेंगे कि ऐसी क्या मुहर्रकात हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान को ये एक्शन लेना पड़ा, और हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि इससे खित्ते में क्या फ्यूचर मुज़म्मरात हो सकते हैं और इंडिया किस तरह से सारी सिचुएशन को फ्यूल्ड अप करेगा, और आम लोग या वो महाजरीन जो पहले ही इन दहशतगर्दी के वाक़यात से बहुत मुतासर हो गए हैं, उनके ऊपर क्या फ्यूचर असरात होंगे। अस्सलाम वालेकुम मुख्तार साहब। वालेकुम सलाम जी, कैसे हैं आप? जी बिल्कुल ठीक। मुख्तार साहब, अभी सुनने में आ रहा है कि पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक की है काबुल में, और इनका एक मुबैना हदफ जो था वो पाकिस्तान तहरीके तालिबान के सरबराह नूर वली महसूद हैं। तो आपके ख्याल में ऐसी क्या वजूहात हैं कि नौबत यहाँ तक पहुँची है कि मिलिट्री एक्शन करना पड़ रहा है इन दहशतगर्दी के वाक़यात को पाकिस्तान में रोकने के लिए? देखिए, उसमें एक तो बात यह है कि पाकिस्तान में पिछले कुछ अरसे से दहशतगर्दी के वाक़यात में काफ़ी इजाफा हुआ है, बलूचिस्तान में भी और खैबर पख्तूनख्वा के बॉर्डर रीजन्स में भी। अच्छा, ये मसला तो पाकिस्तान को पहले से दरपेश था। ये बड़ा अरसा हो चुका कि जब से हमारे बॉर्डर रीजन्स में इस तरह के मसाइल मौजूद हैं, ख़ास तौर पे 9/11 के बाद से, कि जब पाकिस्तान ने फ़ैसला किया कि वो अमेरिका की मदद करेगा और अफ़गानिस्तान में जो 9/11 के बाद अमेरिका ने एक्शन लिया था, तो उसके बाद पाकिस्तान में एक बड़ी रिजेंटमेंट थी। फिर लाल मस्जिद का वाक़या हुआ तो उसके बाद भी ऐसे वाक़यात में मज़ीद इजाफा हुआ। तो जो कारज़ाई की हुकूमत थी और गनी साहब की हुकूमत थी, उसके ज़माने में भी पाकिस्तान के ये खदशात रहते थे कि अफ़गानिस्तान से टेररिज्म को मदद दी, टेररिज्म जो पाकिस्तान में हो रहा है उसकी मदद की जा रही है। अच्छा, लेकिन बड़ी उम्मीद बन गई थी कि जब तालिबान आए 2021 में, तो उसके बाद पाकिस्तान में ये था कि अब तालिबान अगर वहाँ पे स्टेबिलिटी ले आते हैं और वहाँ पे ऑर्डर रिस्टोर होता है, तो फिर पाकिस्तान में भी जो टेररिज्म के वाक़यात हो रहे हैं उसमें कमी आएगी, चूँकि उस तरफ से फिर उनकी मदद नहीं होगी। और तालिबान से पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात थे और इंडिया के उनसे अच्छे ताल्लुकात नहीं थे, तो उससे पाकिस्तान का वो जो शक था कि इंडिया जो है वो मदद करता है अपने कॉन्सुलेट के ज़रिए से, तो वो भी किसी हद तक रफ़ा हो जाता था। लेकिन वो जो पाकिस्तान की उम्मीद है वो पूरी नहीं हुई, और अब बात यहाँ तक पहुँच चुकी है कि अब इसकी इतलात हैं कि पाकिस्तान ने वहाँ पे मिलिट्री स्ट्राइक्स की हैं और एयर स्ट्राइक्स की हैं, और वो भी काबुल में की हैं। पहले भी कोई 1-2-3 दफ़ा ऐसे हुआ है कि पाकिस्तान ने कुछ इलाकों में की एयर स्ट्राइक्स, लेकिन वो काबुल नहीं था। मतलब काबुल एक बड़ा शहर है, उनका कैपिटल है, तो वहाँ पे स्ट्राइक करना बहुत बड़ी बात है। अच्छा, तो अब इसकी क्या वजूहात हैं या इससे क्या पता चलता है? एक तो इससे ये पता चलता है कि जो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स थी, और पाकिस्तान की तरफ से बड़ी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हुई हैं, पाकिस्तान की तरफ से डायरेक्टली बायलैटरल भी हुई हैं, पाकिस्तान की तरफ से एक ट्राईलैटरल फॉर्मेट में पाकिस्तान, चाइना, अफ़गानिस्तान के हवाले से भी हुई हैं कि इस अफ़गानिस्तान की सरजमीन को टेररिज्म के लिए इस्तेमाल ना किया जाए। और ये जो मास्को फॉर्मेट है उसके अंदर भी हुई है, जिसमें रशिया वगैरह ने और इन मुल्कों ने भी ये बात की है कि आप इस मसले पे इसको सीरियसली लें। लेकिन लगता है कि वो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स कामयाब नहीं हुई, और पाकिस्तान में अब सिक्योरिटी सर्कल्स में ये तासुर तकवीयत पकड़ रहा है कि डिप्लोमेटिक एफर्ट से ये मसला हल नहीं होने वाला। या तो जो तालिबान हैं वो कंप्लिसिट हैं, मतलब वो मिले हुए हैं, उनकी शह है तहरीक तालिबान पाकिस्तान को, या वो बेबस हैं। चूँकि अगर दोनों सूरतों में, अगर वो बेबस हैं या उनकी शह है, तो दोनों सूरतों में फिर डिप्लोमेटिक एफर्ट से तो मसला हल नहीं होने वाला। तो मुझे लगता है कि अब एक तो इससे ये सब पता चलता है।
दूसरी बात ये पता चलती है कि अब पाकिस्तान चूंकि डिप्लोमेटिक एफर्ट्स ने काम नहीं किया, तो अब पाकिस्तान शायद इस नतीजे पे पहुंचा है कि अब हमारा पोस्चर डिफेंसिव नहीं होगा। ये नहीं है कि हमारे मुल्क के अंदर कार्रवाई हो और हम अपने आप को डिफेंड करें, या अपने मुल्क के अंदर हम कोई प्रोएक्टिव सिक्योरिटी एक्शंस हों, बल्कि अगर सोर्स अफगानिस्तान में है, जो कि मेरे ख्याल में पाकिस्तान का तो ये मौक़िफ़ रहा है कि सोर्स इसका अफगानिस्तान में है, चूँकि इनके टॉप लीडर्स उधर हैं, तो फिर इनको लग रहा है कि शायद हमें ऑफेंसिव एक्शंस करने की ज़रूरत होगी। तो अब ये एक शिफ्ट नज़र आ रही है। मतलब पहले भी कुछ स्पोरेडिक इधर उधर हुए, लेकिन अब लगता है कि अगर काबुल में ये किया है तो पाकिस्तानी स्ट्रेटजिस्ट ने ये सोचा होगा कि काबुल में होगा तो फिर उधर से कोई रिस्पॉन्स वगैरह भी आ सकता है, तो फिर एक कैंपेन हो सकती है। अभी ये नहीं पता कि कैंपेन की सूरत लेती है या ये वन ऑफ एक्शन है, लेकिन अगर ये कैंपेन बनती है कि पाकिस्तान एक मल्टीपल सीरीज ऑफ एक्शन ऐसे लेता है, तो एक सूरत वो भी हो सकती है। देखें वो क्या शेप लेता है। अच्छा, और इससे एक और बात भी पता चलती है कि पाकिस्तान के पास अब अच्छी इंटेलिजेंस मौजूद है कि आप प्रिसीजन स्ट्राइक्स कर सकते हैं और टारगेटेड एक्शंस ले सकते हैं और काबुल तक ले सकते हैं। अच्छा, पाकिस्तान की एयर कैपेसिटी तो है, पाकिस्तान की मिलिट्री कैपेसिटी तो है, उसमें तो कोई शक नहीं है। मतलब इस साउथ एशिया रीजन में इंडिया पाकिस्तान दो बड़े मुल्क हैं, तो पाकिस्तान की एयर सुपीरियरिटी या एयर कैपेसिटी तो इंडिया के बराबर है, अगर बेहतर नहीं है तो। अच्छा, तो अफगानिस्तान की तो कोई ख़ास एयरफोर्स भी नहीं है, तो उनकी तो वो बिल्कुल ही कोई ज़ाहिर है कि उनको मुकाबला नहीं है। लेकिन एक प्रिसीजन स्ट्राइक्स की कैपेसिटी होती है कि आप बिल्कुल एक व्हीकल को आइडेंटिफाई करके उस पर फायर कर सकें, या एक घर को आइडेंटिफाई, जो अमेरिका करते हैं। अमेरिकन की वो है कि वो बिल्कुल ही एक प्रिसीजन स्ट्राइक करके सिर्फ एक कमरे को निशाना करना है, बनाना है, तो वो बना सकते हैं। तो अब मुझे लगता है कि पाकिस्तान की एयरफोर्स ने, अगर ये इतलात दुरुस्त हैं, तो फिर वो प्रिसीजन स्ट्राइक्स की कैपेसिटी, जो इंटेलिजेंस बेस्ड भी होता है, आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए टारगेट कहाँ पे है, और फिर आपके पास ऐसा एमुनिशन हो और आपके पास ऐसी एयर कैपेसिटी हो कि आप वो करें। तो मुझे ये तीन बातें पता चलती हैं कि एक, डिप्लोमेटिक एफर्ट्स अब काम नहीं कर रही, इंटेलिजेंस मौजूद है, और अब लगता है कि इससे सिग्नल ये हो रहा है कि पाकिस्तान का पोस्चर अब, या अफगानिस्तान के हवाले से पॉलिसी, वो डिफेंसिव नहीं होगी, वो ऑफेंसिव होगी। तो बहरहाल इसके अपने रिस्क हैं, लेकिन इससे तो ये पता चलता है। बिल्कुल। और अभी मुख्तार साहब, मेरे ख्याल में पाकिस्तान में जो हुकूमती अहदेदारान में भी ये बात डिस्कस हो रही है कि अब उन्हें कुछ स्ट्रिक्ट पॉलिसी अडॉप्ट करने की ज़रूरत है अफगानिस्तान को लेके, लेकिन इसमें कितनी सच्चाई है ये आगे फ्यूचर में, ज़रा आगे जैसे जैसे चीज़ें इसको ओपन अप होंगी तो उससे पता चलेगा। ठीक है, एक और इसका जो एस्पेक्ट है, ज़रा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात में पहले ही बहुत तनाव है, और ये एक रीज़न भी है पाकिस्तान में दहशतगर्दी की। तो फ्यूचर में आपको क्या लग रहा है कि इसके क्या मुज़म्मरात होंगे पाकिस्तान के ऊपर? ज़ाहिर है आपने एक एक्शन लिया तो उसका कोई रिएक्शन हम एक्सपेक्ट कर रहे होंगे, तो वो किस सूरत में होगा? देखिए, इसकी मुज़म्मरात तो हैं, क्योंकि अगर पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान का ये मसले में टेंशन आती है और मज़ीद बढ़ती है, तो उसके नतीजे में बॉर्डर पे टेंशन बढ़ सकती है। पहले भी कई दफ़ा देखा गया है कि अगर इस तरह का कोई वाक़या होता है तो बॉर्डर के ऊपर कोई झड़पें शुरू हो जाती हैं, या जो ट्रेड रूट है या वो बॉर्डर क्लोजर्स हो जाते हैं। अच्छा, इसका नतीजा ये भी हो सकता है कि पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी मज़ीद बढ़ जाए। लेकिन अगर तो इससे इसके बाद कोई मुज़ाकरात होते हैं, लेकिन ये हो गया वाक़या है, इसमें अभी तो एक वो टिपिकल होगा, अफगानिस्तान की हुकूमत की तरफ से मज़म्मत होगी और पाकिस्तान कहेगा कि जनाब आप तो कोऑपरेट ही नहीं कर रहे, तो हम क्या करें, मतलब हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है। और इंटरनेशनल लॉ में भी हार्ड परसूट वगैरह और वो अलाउड होता है, या डिफेंसिव एक्शन अलाउड होता है। अच्छा, लेकिन उसके लिए कुछ आपको एविडेंस भी चाहिए होता है, और पाकिस्तान बड़े अरसे से कह रहा है, और अफगानिस्तान के हवाले से कोई इतना वो क्या एविडेंस चाहिए होगा, क्योंकि सारी दुनिया में इस बात को तस्लीम किया जाता है कि अफगानिस्तान में इस तरह की सोर्सेज मौजूद है। अच्छा, और फिर ये जो नूर वली है, ये तो खुद एक डेजिग्नेटेड टेररिस्ट है, तो अगर इस पे ये कार्रवाई हुई है तो उसको तो इसी तरह से लिया जाएगा कि भाई ये डेजिग्नेटेड टेररिस्ट है। अच्छा, अगर अब इसमें अफगानिस्तान भी एक मुश्किल पोजीशन में होगा कि अगर काबुल के अंदर एक बंदा ऐसा फिर रहा है कि जो डेजिग्नेटेड टेररिस्ट है, जो हेड ऑफ तहरीक तालिबान पाकिस्तान है, तो आप मजम्मत तो कर सकते हैं कि जी हमारी सॉवरेनिटी वायलेट हुई है और अफगानिस्तान की, लेकिन फिर आपको ये भी तो जस्टिफाई करना पड़ेगा कि वो बंदा काबुल में क्या कर रहा था। देखिए, इसकी वो सिचुएशन आप इसके पैरेलल ड्रा करें तो वो उसामा बिन लादेन वाला है। जैसे अमेरिका ने पाकिस्तान की सॉवरेनिटी तो वायलेट की, उसमें तो कोई शक नहीं है।
لیکن ہمارے لیے یہ مشکل کام تھا جسٹیفائی کرنا کہ وہ یہاں پہ کر کیا رہا تھا. کر کے اور پھر آپ دو ہی باتیں کر سکتے ہیں کہ یا تو کہ جی ہم نے اس کو پناہ دی ہوئی تھی، اور یا پھر آپ کہیں کہ ہمیں پتہ نہیں تھا. تو اسامہ بن لادن تو چلو ایبٹ آباد میں کہیں چھپا ہوا تھا، تو یہ تو بندہ مطلب اگر کابل میں پھر رہا ہے تو مطلب آپ کو پتہ نہیں تھا. ہو سکتا ہے پتہ نہ ہو، لیکن ان لائکلی ہو جاتا ہے نا کہ کابل جیسے شہر میں ایک بندہ پھر رہا ہے، اتنا ہائی پروفائل پرسنالٹی ہے، تو اس پہ بلیو کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ یہ واقعی آپ کو پتہ نہیں تھا. تو یہ طالبان کی حکومت کے لیے اس کو ڈیفینڈ کرنا مشکل ہوگا. لیکن اگر یہ تناؤ بڑھتا ہے تو ظاہر ہے وہ کوئی بھی شکل لے سکتا ہے. لیکن دیکھیے جو افغانستان کی حکومت ہے ان کے پاس کوئی یہ آپشن تو نہیں ہے کہ پاکستان سے کوئی ڈائریکٹ ملٹری کنفرنٹیشن لیں، وہ تو ان کی کیپیسٹی نہیں ہے. لیکن جو چیز وہ کر سکتے ہیں وہ، اور خدا نہ کرے وہ اس طرف جائیں، اور ہو سکتا ہے اللہ کرے کہ بیٹر سینس پریویل کرے، لیکن اگر وہ جاتے ہیں تو پھر پاکستان میں ٹیررزم کے واقعات میں بہت اضافہ ہو سکتا ہے. چونکہ پہلے بھی پاکستان کی شکایت یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ یا تو آپ بے بس ہیں تو یا آپ ان کو شے دیتے ہیں. تو اگر ان کو شے دیتے ہیں اور وہ مزید شے بڑھا دیں تو پھر پاکستان میں ٹیررزم کے واقعات میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے، اور اس صورت میں پھر ٹینشن مزید بڑھے گی، پھر پاکستان کی طرف سے ایئر اسٹرائکس اور زیادہ ہوں گی. تو اس طرح کی وہ جو اسپائرل ہوتی ہے نا چیزیں کہ ایک ایسکیلیشن ہوتی چلی جاتی ہے، وہ ہو سکتا ہے. مختار صاحب یہ تو ایک پہلو ہے. دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو افغانستان بھارت کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہت بہتر کر رہا ہے. بھارت ابھی جو فارن منسٹر ہیں وہ بھارت کے دورے پہ بھی ہیں. بھارت میں کافی کمٹمنٹ بھی شو گئی ہیں انویسٹمنٹ کے حوالے سے، اور بلکہ بھی ریسنٹلی کچھ خبریں یہ تھی کہ انہوں نے کہا کہ اگر آپ اگر وہاں پہ ویمنس کی سچویشن اس کے حوالے سے کچھ بہتری آتی ہے تو وہ اس کو ایمبیسڈوریل سٹیٹس دینے کو بھی تیار ہو سکتے ہیں. بٹ اٹس اگین ابھی یہ کیونکہ کنفرم نیوز نہیں ہے. تو ایسی صورت میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا انڈیا اس واقعے کو لے کے اپنی اسٹریٹجک پوزیشن بہتر کرنے کی کوشش اور کرے گا افغانستان میں، اور کیسے فیوڈ اپ کرے گا پاکستان کے اندر اس طرح کی کسی بھی پراکسی وار کو؟ دیکھیے چونکہ پاکستان اور انڈیا کی ہاسٹیلٹی ہے، تو جب دو ملکوں کی ہاسٹیلٹی ہوتی ہے تو دونوں ملک اس کوشش میں ہوتے ہیں کہ ہم ڈپلومیٹکلی بھی اور ملیٹریلی بھی جو بھی ہمیں ایڈوانٹیج مل سکے. تو انڈیا کرے گا، کیوں نہیں کرے گا؟ مطلب لاجیکل سی بات ہے. جب ہماری ان سے ہاسٹیلٹی ہے اور ہمارے افغانستان سے تعلقات خراب ہیں تو کہتے ہیں جی آپ کے، تو اگر ہماری افغانستان سے مخالفت ہے اور ہماری انڈیا سے بھی ہے تو وہ انڈیا ان سے جا کے دوستی کرے گا. اور وہ ہم دیکھ بھی رہے ہیں جب متقی صاحب ادھر گئے ہیں. اچھا، اور ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کی سچویشن اب آگے کیسے ایوالو ہوتی ہے. اور اس صورت میں یہ ہو سکتا ہے کہ انڈیا ان کو آفر کرے اور مطلب ملٹری مدد بھی آفر کرے، اکنامک ایڈ بھی کرے، اور وہاں پہ کوئی اپنے انٹیلیجنس بیسڈ کچھ وہ بیسز بنانے کی بھی کوشش کرے. اور جو پاکستان تو پہلے بھی الزام لگاتا ہے کہ جو پاکستان کے اندر یہ ساری دہشت گردی ہو رہی ہے وہ افغان حکومت کے نالج کے بغیر، یا کچھ ایلیمنٹس جو افغان حکومت کے اندر ہیں ان کے نالج کے ساتھ وہ ان دہشت گردوں کی سپورٹ انڈیا کر رہا ہے. تو یہ الزام تو ہے، تو اس میں زیادہ وہ ہو سکتا ہے. اچھا، ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جب انڈیا نے یہ آپریشن سندور کیا تو ان دنوں میں بھی پاکستان کے بارڈر ریجنز میں یکدم ایک اسپائک آئی تھی. اچھا، اور ابھی بھی پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پچھلے چند دنوں میں جو انڈیا ڈیفنس منسٹر نے اور ان کے جو کچھ جنرلز وغیرہ نے بھی جو بہت سخت سٹیٹمنٹس دی ہیں، تو اس کے ساتھ ہی پھر ہم نے اسپائک دیکھی ہے. دیکھیں ادھر اورکزئی کے واقعات ہوئے ہیں اور اس کے ساتھ کچھ اور واقعات، اور اس میں کچھ کافی ساری کیجویلٹیز ہوئی ہیں سولجرز کی اور ملٹری آفیسرز کی. تو اب اس سے وثوق سے کچھ کہنا تو مشکل ہے کہ وہ واقعی اس کے ساتھ کوئی جڑی ہوئی بات ہے، لیکن وہ کئی دفعہ جب آپ کو ریلیشنز دیکھتے ہیں، کو ریلیشن کو ایویڈنس تو نہیں ہوتا لیکن کو ریلیشنز کو ظاہر اسٹڈی کیا جاتا ہے، تو کو ریلیشنز تو نظر آ رہے ہیں. لیکن اس سے زیادہ حکومتی اداروں کو پتہ ہوگا کہ ان کے پاس کوئی سالڈ ایویڈنس ہے یا ان کے بیچ میں کوئی کنیکشن ہے. چونکہ اگر انڈیا کی طرف سے کوئی ایڈونچر ہوتا ہے جو وہ کہتے ہیں ہم نے آپریشن سندور ابھی بند نہیں کیا اور اس کی ایک سیکنڈ فیز بھی ہو سکتی ہے، اور وہ تو ابھی ہم نے صرف اس کو پاس کیا ہوا ہے. تو اگر وہ کچھ ایسا ہوتا ہے، لاسٹ ٹائم تو ایک فرسٹ ٹائم ہی ایک وہ ایئر اسکرمش ہو گئی، لیکن اس دفعہ اگر ہوتا ہے تو وہ کیا شیپ لیتا ہے
تو اس صورت میں انڈیا کی ایک کوشش ہو سکتی ہے کہ اگر پاکستان کا ساتھ ہی میں ویسٹرن بارڈر جو ہے وہ زیادہ ایکٹیو ہو جاتا ہے اور پاکستان کو ادھر زیادہ ملٹری ڈپلائی کرنی پڑتی ہے، تو اس صورت میں ظاہر ہے انڈیا اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے گا. کوئی بھی آپ کا جو جس سے آپ کا ہاسٹائل ریلیشن شپ ہو وہ ایسے ہی سوچے گا، مطلب بڑی لاجیکل سی بات ہے. لیکن یہ مطلب اگر آپ دیکھیں تو بہت ہی انفارچونیٹ سی بات ہے کہ خطے میں تناؤ ایکچولی بڑھ رہا ہے، ہاسٹیلٹی بڑھ رہی ہے، پاکستان کے ویسٹرن سائڈ پہ بھی بڑھ رہی ہے اور انڈیا کے ساتھ بھی آلریڈی ہے. تو ظاہر یہ خطے کے لیے تو اچھا نہیں ہے، نہ پاکستان کے لیے اچھا ہے، نہ افغانستان انڈیا کے لیے اچھا ہے. لیکن اگر ہمارے لیڈرز اس طرح سے سوچیں، مطلب میکسیمم ایفرٹ تو یہی ہونی چاہیے کہ آپ چیزوں کو ڈی ایسکیلیٹ کریں، ڈپلومیٹکلی ریزالو کرنے کی کوشش کریں. اور اس پرٹیکولر کانٹیکسٹ میں جو افغان لیڈرشپ کا رول ہے وہ بڑا سمجھ سے باہر ہے. مجھے لگتا ہے کہ ایک وہ ہوتا ہے نا کہ جی ہم نے ابھی تو امریکہ کو شکست دے دی ہے. اچھا وہ جو اس سے کانفیڈنس آتا ہے نا وہ کہ جی ہم نے امریکہ کو نکال دیا ہے تو پاکستان کیا چیز ہے، تو اس میں پھر بعض کو آتا ہے بلنڈرز کرتے ہیں. اچھا یہ بلنڈرز ہم نے بھی کیے، جیسے جو سوویت یونین کو جب وڈرا ہوا نا تو ظاہر ہم طالبان جو اس وقت مجاہدین تھے ہم ان کی مدد کر رہے تھے. تو پاکستان میں بھی ایک بڑا تھا، ہمارے وہ جماعت اسلامی کے اور جمعیت کے لوگ اور اس طرح کے اور لوگ بات کرتے تھے کہ ہم نے تو سوویت یونین کو ڈیفیٹ کر دیا جب دیواروں پہ لکھا نظر آتا تھا. تو اب انڈیا کی باری ہے. اور پھر آپ دیکھیں جیسے سوویت یونین کی فورسز ڈرا کرنی شروع ہوئی تو کشمیر میں ہم نے ایک وہ اس کو سپورٹ کیا. اچھا اور لیکن وہ بعض کا نا اب ایک ریئلسٹک کنسیڈریشنز ہوتی ہیں، ایک پریگمیٹک کنسیڈریشنز ہوتی ہیں، وہ پھر آپ ان سے نظریں ہٹا لیتے ہیں. کہ افغانستان سے سوویت یونین کا نکل جانا ایک اور بات تھی جس میں ساری دنیا آپ کے ساتھ کھڑی تھی، ڈپلومیٹکلی، اکنامکلی، ملیٹریلی. تو آپ اس سے اب یہ کہیں کہ اب چونکہ ادھر سے سوویت یونین نکل گیا ہے تو پاکستان سنگل ہینڈڈلی انڈیا سے کوئی ایک ملٹری سلوشن ہم سیکھ کر سکتے ہیں. تو وہ ایک مطلب ایک اس طرح کی سوچ تھی جو ظاہر ہے جو بالکل پریگمیٹک بات نہیں تھی. اچھا اسی طرح سے اگر افغانستان کے لوگ یہ سمجھتے ہیں یا طالبان کی حکومت یہ سمجھتی ہے کہ انہوں نے امریکہ کو وہاں سے نکال دیا ہے تو وہ پاکستان کے ساتھ بھی کوئی مطلب اپر ہینڈ لے سکتے ہیں، تو وہ بھی ایک اسی طرح کی بات ہے، مطلب جس کا کوئی بیسس نہیں ہے، بالکل ریشنل یہ پریگمیٹک بات نہیں ہے. مطلب اپنے ملک سے آپ نے کسی کو نکال دیا ایک لمبی جنگ لڑ کے، اور وہ بھی آپ نے نکالا ہے یا وہ خود تھک کے چلے گئے ہیں اور بات ہے. اچھا تو اب آپ یہ کہیں کہ پاکستان کے بارڈر ریجنز میں کوئی پرابلم کریٹ کر کے کوئی پاکستان کو کورس کر سکتے ہیں، تو وہ تو نہیں کر سکتے آپ. تو اگر وہ بھی کچھ ریئلسٹکلی اس بات کو سوچیں تو ان کا بھی لانگ ٹرم انٹرسٹ تو اسی میں ہے کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کو نارملائز کریں، اس کو بہتر کریں. اور پاکستان کے جو جائز کنسرن ہے، دیکھیں ادھر لوگ مر رہے ہیں، سولجرز مر رہے ہیں، تو اس سے کیا مقصد حل ہو رہا ہے؟ دیکھیں مقصد کیا ہے TTP کا کہ جی پاکستان میں ہم نے اسلام نافذ کرنا ہے. بھائی وہ اسلام جو آپ نے افغانستان میں نافذ کیا ہے جس میں آپ نے جو آپ کا ورژن ہے اسلام کا، اس میں تو آپ نے خواتین کو گھر بٹھا دیے اور ان کی تعلیم پہ پابندی لگا دی ہے. یہ کون سا اسلام ہے؟ یہ ہمارے کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ بچیوں کو نہیں پڑھانا. اچھا اور وہاں پہ جو خواتین کی صحت نہیں ہو سکتی، لیکن کسی کا چونکہ خاتون پڑھے گی نہیں تو لیڈی ڈاکٹر نہیں بنے گی، لیڈی ڈاکٹر نہیں بنے گی تو علاج کون کرے گا؟ آپ کی ماں کا، بہن کا، بیٹی کا، بیوی کا. تو مطلب ایک ایسا ظالمانہ نظام انہوں نے اسلام کے نظام نام پہ ادھر کیا ہوا ہے. مطلب ایک اچھی بات بھی ہے کہ انہوں نے ایک طرح سے آرڈر ریسٹور کر دیا ہے، اس کا کریڈٹ ان کو جاتا ہے. لیکن اب خواتین کی تعلیم پہ پابندی لگا دیں کہ وہ پڑھ نہیں سکتی، وہ ٹیچر نہیں بن سکتی، وہ کوئی جاب نہیں کر سکتی، وہ ڈاکٹر نہیں بن سکتی، اور آپ کی ماں، بہن، بیٹی کا علاج نہیں ہو سکتا چونکہ ڈاکٹر سارے میلز ہیں. تو مطلب ایک اس طرح کا نظام، اور کیا آپ یہ نظام لے کر پاکستان میں آئیں گے تو لوگ آپ کو ویلکم کریں گے؟ مطلب خیبر پختونخوا ہمارا بارڈر ریجن ہے، تو وہاں پہ تو لوگ بچیوں کو پڑھانا چاہ رہے ہیں. بالکل وہاں پہ تو سینکڑوں ہزاروں اسکول کھلے ہوئے ہیں، لوگ بچیوں کو روز صبح اسکول لے کر جاتے ہیں. تو وہ اس نظام کو ویلکم کریں گے جس میں ان کو پتا ہوگا کہ پہلے دن انہوں نے آ کے ہماری بچیوں کو گھر بٹھا دینا ہے. تو افغانستان سے تو لوگ اپنی ماؤں بیٹیوں کو لے کر علاج کرانے پاکستان آتے ہیں. تو ادھر وہ کون سے اس نظام سے خوش ہوں گے کہ جن کی بچی جو ہے وہ پڑھ رہی تھی، کوئی 8ویں جماعت میں تھی، کوئی 9ویں میں تھی، کوئی 10ویں میں تھی، کوئی یونیورسٹی میں تھی، اور ایک دن اچانک آپ کی حکومت آئی اور آپ نے کہا یہ سب کچھ بند ہے اور اب آپ گھر بیٹھ جائیں. تو مطلب کوئی ریئلسٹک بات ہے نہیں ہے. وہ جو ان کے ذہن میں بات ہے کہ وہ حاصل کر سکتے ہیں، وہ نہ حاصل ہونے والا آبجیکٹو ہے. لیکن اس دوران میں وہ اپنا بھی نقصان کر رہے ہیں
اور پاکستان کا نقصان بھی کر رہے ہیں اور پورے خطے کی انسیکیورٹی میں اضافہ کر رہے ہیں۔ بالکل آپ نے صحیح کہا مختار صاحب، یہ تو ایک وہ ایشو ہے کہ جس کے اوپر ایک پوری پوڈ کاسٹ ہم سیپریٹلی پلان بھی کریں گے اور دیکھیں گے کہ کس طرح سے خواتین کو ریسٹرکٹ کیا جا رہا ہے ان کی ایجوکیشن، ہیلتھ اور ان چیزوں کو لے کے، لیکن کیونکہ آج ہمارا تھوڑا سا ٹاپک مختلف ہے اور ہم اس کو وائنڈ اپ کریں گے آج کی ڈسکشن کو۔ لیکن ہمیشہ یہ بات تو ٹرو ہے کہ جب بھی جنگ ہوتی ہے یا کوئی بھی ٹینشن ہوتی ہے تو اس کا الٹیمیٹ افیکٹ جو ہوتا ہے وہ عوام کے اوپر ہوتا ہے۔ ابھی پاکستان اور افغانستان کو پہلے ہی ریفیوجیز کو لے کے ایشوز بنا ہوا ہے، پاکستان میں ایک بڑی تعداد ریفیوجیز کی ہے جن کو پاکستان کے اندر بھی کافی ریسٹرکشنز ہو رہی ہیں اور کافی کریک ڈاؤنز وغیرہ ہو رہے ہیں۔ اس طرح سے پاکستان کی کچھ عوام جو ہے وہ وہاں پہ افغانستان میں ہے جو اپنے کام کر رہی ہے۔ تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ فیوچر میں اور کس طرح کی سختیاں آپ دیکھ رہے ہیں ان لوگوں کے اوپر جو پاکستان میں ہے افغانستان کے، یا افغانستان میں پاکستان کے، اور کیا دونوں ممالک میں ہیومن رائٹس کو لے کے کیا ان کے لیے کوئی آسانی پیدا کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں نا، جب بھی کانفلکٹ ہوتا ہے تو اس میں سب سے زیادہ متاثر تو عام لوگ ہوتے ہیں، لیکن جو لیڈرز ہوتے ہیں ان کے بعض اوقات بائسز ہوتی ہیں، بعض اوقات کوئی ان کی ضد ہوتی ہے، ہٹ دھرمی ہوتی ہے، یہ کوئی ویسٹڈ انٹرسٹ ہوتے ہیں تو جس کی وجہ سے وہ قوموں کو کانفلکٹس کی طرف لے جاتے ہیں، لیکن اس سے نقصان کس کا ہوتا ہے؟ اب دیکھیں نا، افغانستان میں کتنی غربت ہے، کتنی پسماندگی ہے، توجہ تو اکنامک ڈیولپمنٹ پہ ہونی چاہیے، لیکن اگر آپ پڑوسی ملک کے اندر دہشت گردی کی حمایت کر رہے ہیں، اگر کر رہے ہیں، مطلب چونکہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کی بے بسی ہو، ہماری حکومت کو، اداروں کو بہتر پتہ ہوگا، بے بسی ہے تو اور بات ہے، پھر اس صورت میں آپ پاکستان سے کہیں کہ ہم مل کے اس کے خلاف کام کرتے ہیں، ایک جائنٹ ایکشنز ہو جائیں، پھر ایسے علاقے ہیں یا ایسے لوگ ہیں جو آپ کے بس میں نہیں ہیں تو پھر پاکستان پڑوسی ملک ہیں، ہم مل کے جائنٹ ایکشنز کر لیں۔ لیکن اگر آپ مل کے ان کی مدد کر رہے ہیں، اگر ان کی مدد کر رہے ہیں اور ان کو شہ دے رہے ہیں اور پاکستان میں یہ واقعات ہو رہے ہیں تو پھر ایک تو آپ کے عوام کا نقصان اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ ان کی اکنامک ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی، اسی وجہ سے پھر جو ملک سے باہر بسے ہوئے لوگ ہیں مجبوراً ملک سے، کون ملک اپنے ملک سے باہر رہنا چاہتا ہے؟ لیکن نا پاکستان میں 35 لاکھ کے قریب افغان موجود ہیں، کیا وہ خوشی سے یہاں پہ ہیں؟ ہو سکتا ہے کچھ ہوں خوشی سے جن کے بزنسز اچھے چل پڑے ہیں، لیکن کوئی زیادہ لوگ تو خوش نہیں ہوں گے۔ ان کو اچھے مواقع افغانستان میں ملیں گے، وہ خود چلے جائیں گے، ہماری حکومت کو بھی زور دینے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اچھا، تو ظاہر ہے کہ جب تک افغانستان میں معاشی حالت بہتر نہیں ہوتی یہاں سے ریفیوجیز واپس نہیں جائیں گے۔ اچھا، اب اگر پاکستان کے ساتھ ٹینشن بنتی ہے، جو پہلے بھی ہو رہا ہے کہ جب ٹیررزم کے واقعات ہوتے ہیں تو حکومت پاکستان کا کیا ری ایکشن ہوتا ہے؟ ایک ڈیفالٹ ری ایکشن یہ ہوتا ہے کہ اس میں یہ بھی ریفیوجیز ملوث ہیں، ان کو نکالو ادھر سے۔ اچھا، اب وہ جذبات میں یہ کیلکولیٹڈ یہ موو ہو جاتی ہے، پھر آپ ان لوگوں سے کہتے ہیں نکلیں۔ اب اگر ان لوگوں کی سٹوریز سنیں کہ جو پاکستان میں بسے ہوئے ہیں، ان کو افغانستان میں اپنا فیوچر نظر نہیں آتا، یہاں پہ ان کے بچے پڑھ رہے ہیں، ان کو لگتا ہے ہم افغانستان میں چلے گئے تو میری یہاں پہ بیٹی 8ویں 9ویں 10ویں جماعت میں ہے، وہ تو ادھر پڑھ نہیں سکے گی، تو آپ اس فیملی کی حالت کا جائزہ لیں، اس کی کہ وہ کس سچویشن میں ہے کہ جی وہاں پہ نہ میرے لیے کوئی ملازمت کا موقع ہونا ہے، نہ کاروبار کی اپرچونٹی ہونی ہے، اور نہ میری بچی پڑھ سکے گی۔ تو مطلب ایک بہت ہی ہیومینیٹیرین اور ایک کنڈیشن ہے، لیکن پاکستان کی حکومت کا ویو سنے تو وہ کہیں گے کہ ہم کیا کریں، ہم اتنا عرصہ سے، دیکھیں نا 79 سے یہ ہو رہا ہے، 79 میں سوویت یونین آیا اور اس کے بعد سے اب دیکھیں کہ یہ کتنا عرصہ ہو گیا، 46 سال تقریباً ہو چکے، تو اب ہم بھی مطلب کتنا ہوسٹ کریں ان کو، اور تو اس وجہ سے جو اس کی انسانی جو ہیومن کاسٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ اچھا، پھر آپ دیکھیے کہ افغانستان میں صحت کی سہولتیں نہ ہونے کے برابر ہیں، تو وہاں سے لوگ آتے ہیں، بارڈر پہ لائن لگی ہوتی ہے، پاکستان میں جو ایمبیسی ہے کابل میں وہاں پہ لائن لگی ہوتی ہے لوگوں کی ویزا لینے کے لیے۔ اچھا کہ ہمیں پاکستان کا ویزا مل جائے، ہم وہاں پہ جا کے، چونکہ ایک لو کاسٹ طریقے سے اب یہاں پہ آ سکتے ہیں، علاج کروا سکتے ہیں، ادھر تو علاج کی فیسلٹیز نہیں، خاص طور پہ خواتین کے لیے، تو وہ علاج کے لیے آنا چاہتے ہیں۔ تو اب اگر یہ ٹینشن بنتی ہے تو بارڈر بند ہو جائے گا اور پھر وہ لوگ نہیں آ سکیں گے۔ اچھا، یہاں بھی لوگوں کی زندگیوں کا سوال ہے، تو میرے خیال میں اس حوالے سے سوچ بچار ہونی چاہیے۔ بہت سارے لوگ ہیں جو ویسٹ میں رہتے ہیں، وہ کسی نہ کسی طریقے سے وہاں پہ چلے گئے، جاب کرتے ہیں، اچھا ان کی فیملیز پاکستان میں ہیں، کزنز یا امیڈیٹ فیملی یا پیرنٹس، اچھا وہ ان کو وزٹ کرنا آنا چاہتے ہیں،
अच्छा, कई दफ़ा पाकिस्तान की एम्बेसीज जो वेस्टर्न मुल्कों में है वो उनको वीज़ा नहीं देती। अच्छा, फिर आप हुकूमत से पूछेंगे आप क्यों नहीं देते, तो कहेंगे भाई ये तो हमें नहीं पता, इधर तो सिक्योरिटी सिचुएशन है। और लेकिन दूसरी तरफ वो अपनी माँ से नहीं मिल सकते, बाप से नहीं मिल सकते, ये कोई और इमीडिएट फैमिली मेम्बर्स हैं। तो मेरे ख्याल में अफगानिस्तान की लीडरशिप को भी, पाकिस्तान की लीडरशिप को भी इस पहलू को भी मद्देनज़र रखना चाहिए। और बेहतर तो ये हो, और मेरे ख्याल में अभी भी इस तरफ आना चाहिए दोनों हुकूमतों को कि वो मिल बैठ के इस टेररिज्म के मसले का हल निकालें। जैसे मैंने पहले कहा ना कि अगर तारीख तालिबान के दिमाग में ये है कि वो पाकिस्तान में हुकूमत को उलट सकते हैं, तो ये तो वो भूल जाए। ये तो वो है जो कर ही नहीं सकता, ना ही उनकी कोई नजरिए की पाकिस्तान में अपील है। एक जमाना था कि तालिबान यहाँ पे मकबूल हो रहे थे, वो जमाना था जब लाल मस्जिद का वाकया हुआ, जब मुल्ला उमर की बात थी, तो ये था कि पता नहीं उधर को बड़ा इस्लामी निजाम कायम हो गया। फिर ये जब मालाकन डिवीजन में लोगों ने देखा कि कैसे इन्होंने लोगों की गर्दनें काटी, कैसे खून बहाया, कैसे लोगों के सर काट के फुटबॉल खेले, तो उसके बाद से फिर जैसे पेशावर में वाकया हुआ APS का, जिसमें बच्चों का मर्डर हुआ, तो अवामी मूड तो पाकिस्तान में बदल चुका है। पाकिस्तान में कोई पजीराई नहीं है इनको। ये देखिए बॉर्डर रीजन में अभी जो वाकयात होते हैं, तो बहुत सारे मकामी लोगों की शिकायत है हमारे इदारों से, हुकूमत से। वो कहते हैं आप एक्शन नहीं ले रहे, और कई दफा हुकूमतों पे इल्जाम लगाते हैं आप मिले हुए हैं। वो क्यों? वो कहते हैं आप एक्शन लें, आप इनको रोकें, क्योंकि उनको गलतफहमी होती है या उनकी परसेप्शन बनती है कि अगर ये ऐसे फिर रहे हैं तो शायद हुकूमत सीरियस नहीं है, हालांकि अब तो फौजी जवान कुर्बानियां दे रहे हैं। अच्छा, वो क्यों बनता है? लोगों का मुतालबा ये नहीं है कि इधर इनको आने दें, लोगों का ये मुतालबा है कि इनको आप रोकते क्यों नहीं है। तो मतलब इस फजा में, इसमें ये TTP कैसे कामयाब हो सकती है? और दूसरी तरफ ये ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, तो बेटर सेंस शुड प्रिवेल। और मेरे ख्याल में अगर एक पॉजिटिव रिस्पांस आए तालिबान की हुकूमत की तरफ से, और इसका बहुत इकोनॉमिक पोटेंशियल है। देखिए अफगानिस्तान की वजह से पाकिस्तान, सेंट्रल एशिया के ट्रेड रूट्स रुके हुए हैं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं हो रही है। अफगानिस्तान में बहुत मिनरल्स हैं, पाकिस्तान के बॉर्डर रीजन्स में भी है, बलूचिस्तान में भी है, तो इधर सारी दुनिया की ख्वाहिश है, वो तो इन्वेस्टमेंट करने को तैयार है। अगर ये अमन हो जाए तो इधर बिलियंस ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट हो सकती है और लोगों की जिंदगियां बदल सकती हैं। लेकिन क्या हम इस तरह से सोच रहे हैं कि या सिर्फ हम छोटी छोटी अनाओं में फंसे हुए हैं और खून बहाए जा रहे हैं, और उसको कभी हम इस्लाम का नाम देते हैं और कभी हम उसको नेशनल इंटरेस्ट का नाम देते हैं। बहुत शुक्रिया मुख्तार साहब। और हम फ्यूचर में ज़ाहिर है जिस तरफ डायरेक्शन जाती है, जो सिचुएशन अभी आगे बिल्डअप होती है, उसके ऊपर मज़ीद बात जारी रखेंगे। तब तक के लिए बहुत शुक्रिया आपका। तो नाज़रीन, आज की एपिसोड से जो एक सवाल हम सब के ज़हनों में उभरता है वो ये है कि आखिर इस जंग की कीमत कौन अदा करता है? न रियासतें, न हुक्मरान, बल्कि वो लोग जो सरहदों के दोनों पार अपनी अपनी ज़िंदगियों के लिए जदोजहद कर रहे होते हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान का ताल्लुक सिर्फ सरहद का नहीं है, बल्कि दोनों ममालिक में बसने वाले लोगों की दुखों की तारीख एक जैसी है। इनके बच्चे एक जैसे ख्वाब देखते हैं, इनकी माएँ एक ही जैसे खौफ के साथ रात गुजारती हैं, और इनके नौजवान एक ही जैसे अमन के ख्वाह हैं। अगर काबुल जल रहा है तो इस्लामाबाद में भी अमन नहीं हो सकता, लेकिन अगर पाकिस्तान में बदअमनी है तो इसका अल्टीमेट इफेक्ट काबुल पे भी होगा। अमन के बगैर कोई ख्वाब, कोई तरक्की, कोई मुस्तकबिल मुमकिन नहीं है। ज़रूरत इस बात की है कि दोनों ममालिक के हुक्मरान एक दूसरे के कंसर्न को सुने और डायलॉग से एक दूसरे के इश्यूज़ को रिजॉल्व करने की कोशिश करें, एक दूसरे के कंसर्न को एड्रेस करने की ज़रूरत है। और नाज़रीन, अगर आपको लगता है कि अमन ही वाहिद रास्ता है तो अपनी राय का इज़हार कमेंट में ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको हमारी आज की गुफ्तगू पसंद आई है, प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर आवर चैनल। फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, एक नए इशू के ऊपर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अमन से रहिए, अमन की बात करते रहिए।